बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। की हाल है तुम्हारा सबनों जी वड्डा वड्डा वेलकम है। और आज की जो वीडियो है ना, आज स्टोरी आपके साथ शेयर करनी है, क्योंकि पता है बहुत सारे माँ बाप अपनी बेटियों को बड़े अरमानों के साथ बहुत प्यार के साथ रुखसत करते हैं। फिर जब वो बेटियाँ अपने ससुराल पहुँच जाती हैं ना, फिर वही लड़कियाँ जो अपने घरों में नखरे कर रही होती हैं और माँ बाप के साथ अपनी मर्जियाँ करवा रही होती हैं, फिर जब वो वहाँ ससुराल पहुँचती है ना, तो फिर बड़ी से बड़ी तकलीफ़ को भी जो है ना भूल जाती हैं। आज मेरे साथ इंस्टाग्राम पर एक दोस्त ने, एक बहन ने अपनी स्टोरी शेयर की और कहा कि आप प्लीज़ अपने देखने वालों से इस स्टोरी को शेयर करें और पूछें कि मुझे इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए। उन्होंने ये स्टोरी मेरे साथ तकरीबन 1 वीक है शेयर किए जा रही है और मुझसे मुस्तकिल कह रही हैं कि आप प्लीज़ बताएं, क्योंकि अब वो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी है। तो आज उनकी स्टोरी भी है और साथ साथ अपनी डेली रूटीन भी है। जैसे कि आप जानते हैं कि कुछ दिनों में मैं ट्रैवल करने वाली हूँ और मैं जा रही हूँ इराक़, और आप लोग भी इंशाल्लाह मेरे साथ चलेंगे। ट्रैवल व्लॉग इंशाल्लाह बनाती रहूँगी, कोशिश करूँगी। और आप लोगों में से बहुत सारी ख़वातीन अपनी स्टोरी इंस्टाग्राम पे शेयर कर रही थी, मगर कुछ अर्सा था कि मैंने इंस्टाग्राम पे स्टोरी शेयर करना जो है वो कम किया हुआ था, स्टोरी शेयर करना यूट्यूब पे। मगर अभी काफ़ी दिनों से मुझे खातून जो है ना, ये लड़की जो है वो रिक्वेस्ट कर रही थी कि मैं पूछ के बताऊँ। मैंने अपने तौर पे तो समझाया, मगर मुझे लगता है कि एक बंदे की जो है ना ओपिनियन ज़्यादा अच्छी नहीं होती है, सबकी ओपिनियन लेनी चाहिए। इसलिए मैं आज आपके साथ उनकी स्टोरी शेयर कर रही हूँ, इस उम्मीद के साथ कि आप लोग उसको बहनों की तरह हौसला भी देंगे और उसको सही तरीके से गाइड करेंगे कि उसको अपनी आने वाली ज़िंदगी में क्या फ़ैसला करना चाहिए। इस वक्त मैं और हस्बैंड जो है ना फिर कारपेट मुहिम पर निकले हुए और हम लोग जा रहे हैं संडे मार्केट। जबकि मैंने हस्बैंड को कहा भी था कि संडे मार्केट जाके हमें कुछ भी नहीं मिलने वाला, मगर वो फिर भी इस आसरे पर कि नहीं, शायद उन्हें अच्छा कारपेट वगैरह कुछ मिल जाए। हम लोग संडे मार्केट जा रहे हैं। तो कराची का संडे मार्केट कैसा है, आप लोग भी ज़रूर साथ साथ चलें। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और अगर आप लोग अपनी जो है वो स्टोरी शेयर करना चाहते हैं, क्योंकि अब मैं दोबारा से स्टोरी जो है वो लाने लगी हूँ, तो आप मुझे रेहाना रज़ा 9 लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में होगा इंस्टाग्राम का, वहाँ पर आकर मुझे अपनी स्टोरी बता सकते हैं और मैं उससे आप लोगों से जो है वो इसके हेल्प आउट कर सकती हूँ। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। और अब मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ अपनी इस प्यारी सी बहन की स्टोरी, जिन्होंने मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज किया और मुझे कहा कि मैं आपके साथ इस स्टोरी को शेयर करूं। ठीक है, तो इनका कहना है, इनका नाम और इनके जो शहर है, ये दोनों जो है वो मैं छुपा रही हूं, क्योंकि इन्होंने मना किया कि ये चीज़ मैं ना बताऊं। तो वो पाकिस्तान के एक सिटी में रहती हैं और इन्होंने अपना नाम भी पोशीदा रखा है। उनका फ़र्ज़ी नाम कुछ भी हो सकता है, हम यहाँ पर उनको सना कह देते हैं। सना फ़र्ज़ी नाम है उनका, ठीक है। और शहर का नाम भी मैं इस वक्त छुपा रही हूँ। उनका कहना ये है कि उनकी जो शादी है वो आज से तकरीबन 5 साल पहले इनके एक जानने वाले ने करवाई थी। इनके किसी रिलेटिव ने ये जो है ना वो शादी करवाई थी। ये किसी की शादी में गई थी, वहाँ पर जो है उनके पेरेंट्स को, वो बहनों को जो है ये पसंद आ गई और फिर जो है वो इनकी शादी हो गई। उस वक्त ये जो थी वो इंटर के पेपर दे के फ़ारिग थी और पेरेंट्स का ज़्यादा पढ़ाने का भी इनका इरादा नहीं था। तो वो जो लड़का था वो सऊदी अरब में जॉब करता था। जब वो यहाँ पाकिस्तान, उन्होंने कहा कि जब लड़का पाकिस्तान आएगा छुट्टियों के ऊपर तो फिर हम जो है वो शादी करेंगे। तकरीबन इनका जो रिश्ता पक्का होकर तकरीबन 2 साल तक रहा। 2 साल तक इनके यहाँ से इनके ससुराल वाले जो इनका जोड़ा देना, नेक देना, शगुन देना, वो सब करते रहे, मगर लड़के से इनका कोई राब्ता नहीं हुआ। यानी कि लड़के ने इनको कोई फ़ोन वगैरह नहीं की, कोई कॉल नहीं की। तो जिस पर इनको यही था कि ज़ाहिर अभी कोई हमारा महरम वाला रिश्ता तो है नहीं, और ये भी थोड़ी सी इस्लामी फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी, तो इन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया कि हाँ ठीक है। अच्छा, हमारे यहाँ होता ये, इनका कहना है कि जब लड़का सऊदीया में होता है और वहाँ से कोई भी रिश्ता आता है ना, तो माँ बाप ज़्यादा छान भटक नहीं कहते। उनका ख्याल होता है कि बस सऊदीया में रहता है और हरम शरीफ में अगर वो खिदमत अंजाम देता है तो वो बिल्कुल ठीक पर्सन है, अच्छा है आपकी बेटी के लिए। तो इसके साथ भी ऐसे ही हुआ। और इन्होंने 2 साल के बाद जब वो लड़का यहाँ पर आया और मुख्तसर सी छुट्टियों में आया था, तकरीबन उसको जो है वो 1 मंथ की छुट्टियाँ मिली हुई थी, उस 1 मंथ में आया और इनकी शादी हो गई, रुखसत होकर अपने घर आ गई। अच्छा, ये कहती है हस्बैंड का रवैया तो इतना ज़्यादा पता नहीं चला 1 मंथ के अंदर। बिहेवियर वगैरह सब कुछ नॉर्मल से ही था, कोई इतना ख़ास अच्छा नहीं था, बस नॉर्मल था। मगर जो इनके ससुराल वाले थे ना, वो बहुत ज़्यादा इनको इज़्ज़त देते थे, प्यार देते थे, मान देते थे। तो ये चीज़ इनको बहुत अच्छी लगती थी कि इनके जो ससुराल वाले वो बहुत अच्छे और प्यार करने वाले। फिर ऐसा होता है कि ससुराल में इनकी एक बहन थी, लड़के की एक बहन, और इनके अम्मी अब्बू थे और एक जेठ और एक जेठानी जो कि अलग रहते थे। अच्छा, हुआ ये कुछ शादी के तकरीबन 1 महीने के बाद ये जो है वो वापस चले गए सऊदी अरब और ये यहाँ पर रह गई।
پھر یہ کہتی ہیں کہ فون بہت کم آتے تھے، کچھ بھی ہو تو وہ اماں ابا سے بات کرنا، بہن سے بات کر لینا۔ پھر بہن کی 1 سال کے بعد بہن کی شادی کرا دی گئی۔ اچھا اس کے بعد جو ہے کچھ عرصے کے بعد 1.5-2 سال کے بعد جو ہے ان کے ابو کی جو ہے وہ اچانک ڈیتھ ہو گئی، یعنی ان کے سسر کی بھی ڈیتھ ہو گئی۔ پھر ان کی ایک بوڑھی سی ساس رہ گئی تھی جو کہ پیرالائز ہو گئی تھی اور وہ بیڈ پر آ گئی تھی 3 سال کے بعد، وہ پیرالائز تھی۔ پھر جیٹھ جٹھانی اور یہ اور ان کی جو ساس ہے یہ لوگ ساتھ رہتے تھے، مگر یہ کہتی ہیں کہ اس کے باوجود جو ہے ان 3-4 سال میں ہسبینڈ کبھی پلٹ کر نہیں آئے۔ جٹھانی کا جو رویہ تھا وہ ایسا تھا کہ وہ ان کو نوکرانی کی طرح ٹریٹ کرتی تھی اور ان سے پورے گھر کا کام کروانا، جبکہ ان کے جو ہسبینڈ ہے وہ جٹھانی کے ساتھ جو ہے نا وہ اچھے سے بات چیت کرتے تھے جیٹھ جٹھانی کے ساتھ، مگر ان کے ساتھ رویہ اچھا نہیں تھا۔ پیسے بھی جو ہیں وہ جیٹھ کے ہاتھ میں دیے جاتے تھے، تو پیسے بھی جیٹھ کے اکاؤنٹ میں آتے تھے اور گھر پورا جیٹھ اور جٹھانی چلاتے تھے۔ تو ان کو تھوڑے سے ایشو ہوئے کیونکہ 3 سال ہونے کو آئے تھے اور ان کے ہسبینڈ بالکل ہی واپس نہیں پلٹ رہے تھے، تو انہوں نے اپنے پیرنٹس سے اس بات کی شکایت کی کہ گھر میں ان کو پورا کام کرنا پڑتا ہے، جٹھانی کے بھی بچوں کو سنبھالنا پڑتا ہے اور گھر کے باقی سارے کام کرنا پڑتا ہے، پیرالائز ساس کی بھی خدمت جو ہے وہ یہی کر رہی ہوتی ہے۔ تو ان کا کہنا تھا کہ مجھے بہت زیادہ آبجیکشن ہوا، میں اپنے شوہر سے بھی اس بارے میں دبے لفظوں میں بات کر چکی تھی مگر وہ تو مجھے کچھ سمجھتے نہیں تھے۔ پھر میں نے فیصلہ کہ میں اپنے پیرنٹس سے بات کروں کہ میں اس طرح تو کس طرح کی زندگی گزاروں گی۔ تو جب پیرنٹس سے بات کی تو پیرنٹس نے یہی کہا کہ تم زیادہ پریشان ہو رہی ہو تھوڑی سی، اگر تمہاری ماں کے ساتھ ایسا ہوا ہوتا تو تم کیا کرتی، تمہارے پیرنٹس کا ایسا ہوا تو، یعنی کہ ان کو کمپرومائز کی طرف پیرنٹس لے گئے۔ یار یہاں پر میں نے ثنا سے کہا کہ ثنا تمہیں اب کتنے 5 سال، کہہ رہی مجھے 5 سال ہو گئے، ساس کی بھی ڈیتھ ہو گئی، ابھی کہہ رہی ہے کہ 6 یا 7 منتھ ہوئے کہ ساس کی بھی ڈیتھ ہو چکی ہے اور اسٹل ہی اپنی جٹھانی اور جیٹھ کے گھر پر ہیں، کام کرتی ہیں۔ اب تو میکے جاتی ہیں، میکے جا کے رہتی ہے تو کہہ رہی ہے کتنا رہیں گی، وہاں سے ہسبینڈ کا فون آ جاتا ہے کہ آپ ابھی تک میکے میں ہو، اور اس سال بھی جو ہے ابھی تک ان کے آنے کا کچھ پتہ نہیں ہے کیونکہ بیچ میں کرونا سچویشن ہوا تھا تو انہوں نے ان کے ہسبینڈ کا آنے کا ہو رہا تھا مگر پھر بھی انہوں نے نہیں آنے کا کہا کہ نہیں آئے۔ تو یہاں پر یہ کہتی یا تو انہوں نے وہاں پر شادی کر رکھی ہے یا کوئی اور پرابلم ہے، جو یہ 5 سال ہو چکے ہیں مگر پھر بھی یہ واپس نہیں آ رہے ہیں، کب تک جیٹھ جٹھانی کی خدمت کرتی رہوں۔ اور یہاں پر پیرنٹس جو ہیں وہ گھر پہ رکھنے کو تیار نہیں، وہ کہتے کہ تمہیں جتنا رہنا ہے رہ لو مگر خلا لینے کی یا الگ ہونے کی بات مت کرو، یہاں پر جتنا رہ سکتی ہو رہو۔ تو کہہ رہی مہینے میں 15 دن ور رہ کے آتی مگر پھر واپس آنا پڑتا ہے کیونکہ وہاں پہ بھی بھائی بھابھی وغیرہ ہیں، اس کی 2 بھابیاں ہیں 2 بھائی ہیں۔ تو یہ ساری سچویشن ہے۔ اس میں انہوں نے جب مجھ سے سوال پوچھا کہ آپ اپنی آڈینس سے پوچھ کے بتائیں کہ کیا مجھے طلاق لے کے الگ ہو جانا چاہیے یا مجھے اچھے دنوں کا انتظار کرنا چاہیے، ہسبینڈ سے کہہ رہی میں کافی دفعہ اس موضوع پہ بات کر چکی ہوں، یا تو اول بات کرتے نہیں اس موضوع پہ، ٹال مٹول کرتے ہیں یا کوئی اللہ والی باتیں کر کے جو ہے وہ ان کا منہ بند کرا دیتے ہیں۔ تو وہ اس ساری سچویشن میں اب کہہ رہی میں بہت زیادہ پک چکی ہوں، میں تھک چکی ہوں۔ تو آپ لوگ آڈینس ہیں، آپ لوگ میرے سے بہت زیادہ اچھے عقل مند اور سمجھدار ہیں، آپ سے اس سے پہلے بھی بہت ساری بہنوں کی ہم نے اسٹوری بھی شیئر کی، ان کے مسئلے بھی الحمدللہ سولو کیے ہیں آپ سب کی محبتوں سے، آپ سب کے ساتھ۔ یہاں میں نے جو ثنا کو مشورہ دیا وہ میرا یہ تھا کہ تم 2 ٹوک طریقے سے جو ہے اپنے پیرنٹس سے اور جیٹھ جٹھانی کو ساتھ بٹھاؤ اور ان کے سامنے اپنی بات رکھو کہ یہ سب کیا ہے، یا تو وہ اس کو الگ پورشن لے کر دیں گھر میں اور جیٹھ جٹھانی کی خدمت کرنے کی جگہ وہ اپنا کچن چلائیں، اپنا سیپریٹ رہیں، یا تو پھر جو ہے وہ اس کے ہسبینڈ اس کو واپس وہاں سعودیہ لے کر جائیں۔ کوئی اتنا مشکل نہیں ہے سعودیہ میں جو ہے وہ وائف کو رکھنا، بہت ساری فیملی سے جو رکھتی ہیں یہ چیز کرنا۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ انہوں نے وہاں پہ کیا پتہ سیکنڈ میرج کی ہوئی ہے یا اور کوئی بات ہے، یہ تو اللہ بہتر جانتے، ہم کسی پہ الزام نہیں لگا سکتے۔ میں نے ان کو یہی مشورہ دیا آپ اپنے پیرنٹس سے کہو کہ آپ جیٹھ جٹھانی سے بات کر کے اور اپنے ہسبینڈ سے بات کر کے آرام سے، کوئی لڑائی جھگڑے کی طرف مت لے کے جائیں بات کو، کیونکہ آج کل کے زمانے میں طلاق لینا، خلا لینا اور پھر دوبارہ شادی کرنا بہت مشکل ہے۔ اس سے اچھا اسی شادی کو چلانے کی کوشش کی جائے، ان کو سیپریٹ گھر کر دیا جائے اور ہو سکے تو ہسبینڈ 1-2 سال میں ایک چکر لگا لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ یہ میرا مشورہ ہے، آگے آپ لوگ کیا اوپینین دیں گے، کیا مشورہ دینا چاہتے ہیں آپ لوگ ضرور مجھے شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ کی بھی اپنی کوئی سٹوری ہے تو پلیز مجھ سے انسٹاگرام پہ ریحانہ رضا 9 پہ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اور یہ بہن کی ثنا کی سٹوری تھی جو میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کی، اور دل بڑا دکھا۔ اس طرح بھی ہماری بہنیں ہیں جو زندگیاں گزار رہی ہیں، اللہ پاک سب کے نصیب اچھے کرے، سب کے ساتھ اچھائی والا معاملہ رکھے، بس یہی زندگی میں دعا ہے۔ اور آج کی سٹوری کیسی لگی، آج کا ولاگ کیسا لگا، بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ثنا کو بھی یاد رکھیے گا، مجھے بھی یاد رکھیے گا، اور بہت ساری ایسی گمنام بہنیں جو اپنا نام فرضی بتاتی ہیں، جو خاندان اور عزت کے ڈر سے نہیں بتانا چاہتی ہیں، ان کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اور مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔